की दुआ। आइए हम कोर्स गाएं। रूहे पाक खुदावंद तू आ, जान जिस्म और रूह में तू बस जा, रुआ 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 रुआ। आमीन। आइए हम सिस्टर मारिया के साथ मिलकर खुदा के कलाम के लिए दुआ करेंगे और फिर हम खुदा का कलाम सुनेंगे। हालेलुया। खुदा बाप यीशु नासरी के नाम में तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। तो अजीम, तू जलाली है, तू पाक है, तेरा शुक्र अदा करते हैं। सारी प्रस्तिश के लिए, दुआओं के लिए हम तेरे नाम को जलाल देते हैं। खुदा अब वक्त है कि तेरी आवाज़ को सुने, तो अपना कलाम नाजिल करना, अपने खादिम के वसीले से बोलना खुदा, और उस कलाम के वसीले से खुदा ज़िंदगियाँ आज़ाद हों, बरकत पाएँ, और खुदा सारा इज़्ज़त और जलाल तेरे नाम को मिले। तेरी शुक्रगुजारी उसी के नाम में मांगते हैं, आमीन। आमीन। आइए हम जोरदार तालियां बजाएंगे खुदावंद के जलाल के लिए, खुदावंद के पाक रूह के लिए जो यहाँ पर मौजूद है, और खुदावंद के बंदा के लिए, और जो कि तैयार है कि खुदावंद का कलाम हम तक पहुंचाएं। हम जो सारी इज्जत और सारा जलाल जो है खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूहुल कुद्स को देते हैं, क्योंकि वही कुदरत, हशमत और बुजुर्गी के लायक है। वही हमारा जिंदा खुदा है, वही हमारी सिपर है। तो आइए हम जो है खुदावंद के बंदा से कलाम को सुनते हैं। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। आपकी भी सलामती हो। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। आज एक दफा फिर खुदावंद ने अपने पाक नाम को जलाल देने के लिए हम सबको दिलों नजदीक से इकट्ठा किया, ताकि हम सब इस ज़ूम प्लेटफॉर्म के ऊपर इकट्ठा हों और मिलकर आसमानों के खुदा की हम्द करें। और यकीनन जब उसके बेटे और बेटियों ने खुदावंद अपने खुदा की हम्द, उसकी सताइश की गीत गाए, यकीनन आसमानों का खुदा हम सबसे राजी हुआ। उसने अपने फजल का तख्त लगाया और नाम बनाने की इजाजत दी। हालेलुया। अब वक्त है कि उसकी मीठी और उसकी शीरी आवाज को सुने, जिस तरह उसका बंदा बुजुर्ग दाऊद नबी फरमाता है कि ज़बूर 140 उसकी 105 आयत के अंदर, कि तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए शराब और मेरे राह के लिए रोशनी। सो क्यों ना इस अंधेरी दुनिया के अंदर रहते हुए कलाम मुकद्दस जो हमें हकीकी रोशनी बख्शता है, क्यों ना हम उस कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारें, ताकि हम नूर के फर्जंद ठहरे, ना कि तारीकी के फर्जंद ठहरे। मैं खुदा उनका अदना सा खादिम, बाइबल मुकद्दस का अदना सा तालिब इल्म, पास्टर शाहिदमान, आप सबकी खिदमत में इस्लाम पेश करता हूँ, और उम्मीद करता हूँ कि जितना वक्त हमने सना के वसीले से हमने बरकत पाई है, अब उसके बरकत और उसकी जिंदगी बख्श कराम के वसीले से भी हम बरकत पाएंगे। सो आप तमाम लोगों की इस जूम प्लेटफॉर्म पर आने का बहुत बहुत शुक्रिया। आए वक्त को गनीमत जानते हुए मेरे साथ नए अहदनामा में से पौलुस रसूल का खत जो कुलसियों को कलीसिया के नाम लिखा गया, उसका 3रा बाब और उसकी 8वीं आयत से खुदा का कलाम सीखेंगे। कुलसियों 3 बाब उसकी 8वीं आयत के अंदर खुदा का कलाम यूं मरकूम है। भाई आप अपना माइक थोड़ा अपने पास कर लें, थोड़ी आवाज आपकी ना वो हो रही है। हाँ, इस तरह। कुलसियों 3 बाब उसकी 8वीं आयत के अंदर खुदा का कलाम यूं मरकूम है, लेकिन अब तुम भी इन सब को यानी गुस्सा और कहर और बदख्वाही और बदगोई और मुंह से गाली बकना छोड़ दो। खुदा के जिंदगी बख्श पाक कलाम के पढ़े और सुनने पर खुदा की बरकत हो। आए हम दुआ मांगे। कादिर मुत्तक बाप, आसमानों के खुदा, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं सुनासरी आज के इस खूबसूरत दिन के लिए, कि जब खुदा तूने सबको इकट्ठा किया ताकि मिल बैठकर तेरे पाक नाम को इज्जत और जलाल दे। खुदा मेरा ईमान है कि तू इस वक्त यहाँ मौजूद है,
اور خداوند تم سب کی مدد سرائی کے اوپر خداوند تخت نشین ہے اور تیرے فضل کا تخت لگ ہے۔ خداوند مجھ خاکسار کے ساتھ ہونا، بولنے کی حکمت اور دانائی بخشنا، فہم عطا کرنا، تاکہ خداوند جب تک تیرے کلام مقدس کی خداوند مؤثر اور خداوند قدرت بھرے اس کلام کو خداوند تیرے لوگوں تک لے کر آؤں، تب تک خداوند میرے ساتھ رہنا، بولنے کی حکمت اور دانائی بخشنا، تاکہ تیرے روح سے معمور ہو کر خداوند تیرے کلام کی گہرے بھیدوں کو خداوند تیرے لوگوں تک لے کر آ سکے، اور فقط تیرا کلام ہم سب کی زندگی میں عزت اور جلال پا سکے۔ یہ سب کچھ مانگا اور پایا تیری قدوس نام میں، آمین۔ ابھی آپ نے خدا کے کلام میں سے ایک حوالہ سنا کہ خدا کا بندہ مقدس پولس رسول قدسیوں کی کلیسیا کے نام اس خط کے اندر یوں فرماتا ہے، وہ کہتا ہے کہ لیکن اب تم بھی ان سب کو یعنی غصہ اور قہر اور بدخواہی اور بدگوئی اور منہ سے گالی بکنا چھوڑ دو۔ خدا کا بندہ مقدس پولس رسول 5 چیز سے دور رہنے کا حکم دیتا ہے۔ سب سے پہلا ہے غصہ، پھر قہر ہے، پھر بدخواہی، بدگوئی، اور آخری جو چیز ہے وہ ہے گالی۔ بہت دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ مسیحی ایماندار بھی جو ہیں وہ اکثر اوقات جب انہیں کسی بات پر غصہ آتا ہے یا کوئی ایسی بات جو ان کے مزاج یا ان کی تربیت کے خلاف توقع ہو، تو اکثر اوقات ہم مسیحی راست باز بھی ہم غصے میں آ کر اپنے منہ سے بارہا کچھ ایسے الفاظوں کا تبادلہ کرتے ہیں کہ جو سامنے والے کے لیے کچھ مؤثر نہیں ہوتے، انہیں سننے کے بعد ان کی دل آزاری ہوتی ہے، اور اسی لیے خدا کا بندہ مقدس پولس رسول فرماتا ہے کہ وہ گالی کے اوپر بھی زور دیتا ہے کہ تم گالی بکنا چھوڑ دو۔ کسی شخص نے سوال کیا کہ جناب بائبل مقدس جو ہے کیا گالی کے بارے میں کوئی تربیت دیتی ہے، کوئی تعلیم دیتی ہے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ بہت دفعہ کچھ ایسے لوگ آپ کے ارد گرد آپ کے معاشرے میں بستے ہوں گے کہ جو فی البدی ہر وقت ان کے منہ کے اوپر چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر وہ گالم گلوچ کرتے، اور لوگ اکثر ان کی باتوں پر ہنستے بھی ہیں، اور اکثر لوگ کہتے ہیں کہ خیر ہے کوئی بات نہیں، یہ شخص منہ کا ایسا ہے لیکن دل کا برا نہیں، منہ سے تو یہ گالم گلوچ کر دیتا ہے لیکن یہ دل کا برا نہیں۔ سو آئے آج خدا کے کلام کی روشنی میں سے دیکھیں گے، اور آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے گالی۔ آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے گالی، بہت منفرد، بڑا دلچسپ اور بڑا ہی انوکھا موضوع۔ میں پوری توقع کے ساتھ اور پورے بھروسے کے ساتھ اس چیز کے اوپر ایمان رکھتا ہوں کہ آج تک شاید ہی کبھی اس سے پہلے آپ نے گالی کے اوپر خدا کا کلام سنا ہو یا سیکھا ہو۔ سو آئیں وقت کو غنیمت جانتے ہوئے آج ہم دیکھیں گے کہ گالی کے بارے میں، کہ گالی کیا ہے، بائبل مقدس گالی کے بارے میں کیا تعلیم دیتی ہے، اور جو لوگ گالیاں دیتے ہیں، یہ گالی بکتے ہیں، ایسے لوگوں کا کیا انجام ہے، بائبل مقدس ایسے لوگوں کے بارے میں کیا تعلیم دیتی ہے۔ سو آئیں وقت کو غنیمت جانتے ہوئے تھوڑی سی توجہ اور بہت ساری برکت پائیں گے۔ پرانے عہد نامہ میں لفظ گالی کا کہیں پر بھی نہیں موجود، پرانے عہد نامہ میں کہیں پر بھی گالی کا لفظ نہیں آیا، جبکہ اس کے برعکس نئے عہد نامہ کے اندر 6 دفعہ گالی اور 2 دفعہ لفظ گالیاں آیا ہے۔ پرانے عہد نامہ میں کہیں پر بھی لفظ گالی کا درج نہیں ہے، جبکہ اس کے برعکس نئے عہد نامہ کے اندر 6 دفعہ لفظ گالی اور 2 دفعہ لفظ گالیاں آیا ہے۔ اور بائبل مقدس ہمیں اس موضوع کے بارے میں بڑی وضاحت سے بتاتی ہے کہ گالی کیا ہوتی ہے یا گالی سے کیا مراد ہے۔ دیکھیے کوئی ایسی بات جو آپ کے منہ سے نکلے اور اس کو سننے والا جو ہے شرم محسوس کرے یا اسے ندامت محسوس ہو یا اسے غصہ یا قہر آئے، ایسی بات کیا کہلاتی ہے؟ گالی کہلاتی ہے۔ اور حرف عام میں سے کیا کہتے ہیں کہ بد زبانی کرنا یا بدگوئی کرنا، ایسی بات کہ جو انسان کے منہ سے نکلے اور جس شخص کے لیے نکلے اگر وہ اسے سنے یا آس پاس کے جو لوگ اس کے ارد گرد کھڑے ہوں، اگر وہ لوگ اس کی اس بات کو سنے یا ان الفاظ کو سنے جو اس کے منہ سے نکلے، اگر وہ ان کو سننے کے بعد اس کو شرم محسوس ہو، ندامت محسوس ہو، ان کے کانوں کو بھلی وہ نہ لگے یا ان کے ضمیر کے اوپر وہ چوٹ کرے، ایسی جو بات ہے وہ کیا کہلاتی ہے؟ گالی کہلاتی ہے۔ دنیا کی تقریباً جتنی قومیں یا جتنے مذاہب اس دنیا کے اندر بستے ہیں، تقریباً تمام قوموں کے اندر اور زبانوں کے اندر مختلف طرح کے لوگ جو آپ بستے ہیں، وہ اپنی اپنی زبان کے اندر کیا دیتے ہیں؟ کسی نہ کسی طریقے سے لوگوں کو گالی یا گالم گلوچ کرتے ہیں۔ ایک تحقیق کے مطابق، ایک مؤثر تحقیق کے مطابق جو ویسٹرن کنٹریز نے کی، 3 ممالک سر فہرست ہے جہاں پر گالیوں کا جو استعمال ہے وہ بہت ہی عام ہے، جس میں سر فہرست ہندوستان،
اس کے بعد پاکستان، بنگلہ دیش، اور اگر ویسٹرن کنٹریز کے اندر دیکھا جائے تو آسٹریلینز جو ہیں وہ بہت زیادہ گالیوں کا جو ہے وہ تبادلہ کرتے ہیں، عام زبان کے اندر بھی یا عام روٹین کے اندر بھی. اور ستم ظریفی کی یہ بات ہے، بڑے دکھ کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے اس پلیٹ فارم کے اوپر. میری بہنیں بھی میرے ساتھ موجود ہیں، میرے لیے بہت قابل احترام ہے، لیکن چونکہ موضوع اس طرح کا ہے تو میں لفظوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے ڈھکے چھپے لفظوں میں آپ سے ساری چیزیں بیان کروں گا تاکہ آپ کو اچھے طریقے سے اس موضوع کی وضاحت آپ تک ہو سکے. ہم نے دیکھا ہے کہ بہت دفعہ ہم جس معاشرے کا حصہ، یہاں پر رشتوں کو بھی لوگوں نے گالی سے منسوب کر دیا ہے. اور آپ سن کر حیران ہوں گے کہ ماں جو ہمارا بہت ہی قریبی رشتہ ہوتا ہے، ان کی آواز آنا بند ہو گئی. ہاللیلویا ہاللیلویا. سو ہم نے دیکھا کہ جس معاشرے کا ہم حصہ ہیں، خاص کر بر صغیر پاک و ہند کے اندر جہاں پر ہم رہتے ہیں، یہاں پر اکثر و بیشتر ہم نے دیکھا ہے کہ جو قریبی رشتے ہیں، جیسے جو ہماری ماں جو ہماری سب سے قریب ہوتی ہے، ماں کا جو بھائی ہوتا ہے جسے ہم ماموں کہتے ہیں، اسے بھی ہمارے خاص کر جو ہمارے پنجابی جو لوگ ہیں انہوں نے اسے گالی کا درجہ دے دیا. اس کے بعد بیوی کا جو بھائی ہوتا ہے جسے سالہ کہتے ہیں، اسے بھی پڑوسی ملک کے اندر، چونکہ ہم پاکستان میں رہتے ہیں تو ہمارے پڑوسی ملک ہندوستان ہے، وہاں پر اسے اس لفظ کو، اس رشتے کو گالی سے منسوب کر دیا گیا. سو بہت زیادہ اس کی تفصیل میں آپ کو نہیں لے کر جانا چاہتا. آپ خود سب صاحب حیثیت ہیں، صاحب تعلیم ہیں، آپ ساری چیزوں کو اچھے طریقے سے جانتے اور سمجھتے. سو بہت دفعہ رشتوں کو بھی لوگوں نے، معاشرے کے اندر ایسی ایک بدی کی لہر پھیلی کہ رشتوں کو بھی لوگوں نے گالی سے منسوب کر دیا، جبکہ خوبصورت یہ رشتے تھے، خوبصورت یہ قدریں تھی، لیکن ان کو معاشرے کی غلط تعلیمات نے، غلط فکروں اور تردد نے اس کو بھی گالی کے اندر کیا کر دیا، شامل کر دیا. اب آئیں دیکھیں گے بائبل مقدس کی روشنی میں کہ جو لوگ گالیاں دیتے ہیں یا اپنے منہ سے جو گالیاں بکتے ہیں، بائبل مقدس ایسے لوگوں کے بارے میں کیا تعلیم دیتی ہے. سب سے پہلی چیز جو خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ گالی دینے والا شخص کیا ہے، ناپاک ہے. سب سے پہلی چیز جانیے کہ جو شخص گالی دیتا ہے، جو ہر وقت جس کے منہ اور جس کی زبان کے اوپر ہمیشہ گالی رہتی ہے، ایسا شخص کیا ہے، ناپاک ہے، وہ پاک نہیں ہے. خدا کا کلام فرماتا ہے متی 15 باب اس کی 18ویں آیت کے اندر، خدا یسوع المسیح نے اپنے منہ مبارکہ سے فرمایا، مگر جو باتیں منہ سے نکلتی ہیں وہ دل سے نکلتی ہیں اور وہی آدمی کو ناپاک کرتی ہیں. ہاللیلویا. اور اکثر آپ نے دیکھا ہوگا، جس طرح میں نے اس موضوع کے آغاز ہی میں کہا کہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ شخص منہ کا تو تھوڑا بڑبولا ہے، تھوڑا سخت ہے، تھوڑا کڑوا ہے، لیکن یہ دل کا بہت اچھا ہے. لیکن خدا کا کلام اس کے بالکل برعکس کہتا ہے، اور وہ کیا کہتا ہے کہ مگر جو باتیں منہ سے نکلتی ہیں وہ دل سے نکلتی ہیں. ہاللیلویا. یعنی کہ اگر کوئی شخص مسلسل گالی دے رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے دل کے اندر کیا ہے، گالی بھری ہے، بدی بھری ہے. کیونکہ آگے وہ فرماتا ہے کہ برے خیال، خون ریزی، زنا کاریاں، حرام کاریاں، یہ سب کے انسان کے دل سے جنم لیتی ہیں اور منہ سے کیا ہوتی ہیں، یہ ریلیز ہوتی ہیں، یہ نکلتی ہیں. سو ایسا شخص جو گالی دیتا ہے، سب سے پہلے خدا کا کلام کیا فرماتا ہے کہ ایسا شخص کیا ہے، ایسا شخص کیا ہے، ناپاک شخص. وہ پاک شخص نہیں ہے. اور ہم سب کو پتا ہے کہ ناپاک جو ہے وہ کبھی بھی خدا کی بادشاہت میں کیا نہیں ہو سکتا، داخل نہیں ہو سکتا. چاہے وہ جتنا مرضی ایماندار ہو، جتنی مرضی دعائیں کرتا ہو، جتنے مرضی وہ خدا کے آگے سجدے کرتا ہو، لیکن چونکہ خدا کا کلام اس بات کی تصدیق کرتا ہے، ضرب مہر کرتا ہے اس کے اوپر کہ جو شخص اپنے منہ سے ہر وقت گالی نکالتا ہے، ایسا شخص کیا ہے، ناپاک ہے. خدا کا بندہ مقدس پولس رسول کرنتھس کی کلیسیا کے نام خط میں فرماتا ہے، پہلا کرنتھیو 5 باب اس کی 11ویں آیت کے اندر، لیکن میں نے تم کو در حقیقت یہ لکھا تھا کہ اگر کوئی بھائی کہلا کر حرام کاریاں، لالچی یا بت پرست یا گالی دینے والا یا شرابی یا ظالم ہو تو اس سے صحبت نہ رکھو، بلکہ ایسے کے ساتھ کھانا تک نہ کھاؤ. ہاللیلویا. دیکھیں کتنا سخت کلام خدا کے بندے مقدس پولس رسول نے کیا. وہ کہتا ہے کہ ایسے شخص کے ساتھ جو بت پرستی کرتا ہے، گالم گلوچ کرتا ہے، لالچی ہے، حرام کار ہے اور گالی دینے والا ہے، ایسے شخص کے ساتھ وہ کیا کرتا ہے کہ تم کھانا تک نہ کھاؤ. کیونکہ اس چیز کو ذہن میں رکھیں کہ جس طرح اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ کمیونیکیبل ڈیزیز ہوتی، جیسے پچھلے
3-1 साल से पूरी दुनिया कोरोना जैसी वबा के साथ लड़ रही है, जंग लड़ रही है। और ये वबा क्या है, ये कम्युनिकेबल है, यानी कि जब आप खांसेंगे, छींकेंगे या छींकने के बाद अगर कोई शख्स दूसरे शख्स से मुसाफा करेगा, हाथ मिलाएगा, तो वही जो कोरोना का वायरस है अगर उसके हाथों के ऊपर होगा, उसके स्पुटम में से निकलेगा, तो वो क्या है, दूसरे शख्स को क्या करेगा, इफेक्ट करेगा। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह बीमारियां ट्रांसमिट होती है, इसी तरह बुरी सोबतें और बुरी आदतें भी क्या है, इंसानों के अंदर ट्रांसफर हो। अगर आप किसी ऐसे मुआशरे में, किसी ऐसी गैदरिंग का हिस्सा रहेंगे कि जहाँ के बसने वाले लोग या जहाँ पर गैदरिंग करने वाले लोग, बैठने वाले लोग मुतवातर गालियों का तबादला करेंगे, हंसी मजाक में भी, आम फहम बातों के अंदर भी अगर वो गालियों का तबादला करेंगे, तो इस चीज को देखा गया है, ये तजर्बे की बात है कि वक्त गुजरने के साथ साथ आपकी भी आदत क्या है, उन्हीं के साथ मुंसलिक हो जाएंगी, आप भी उन्हीं का जैसा शेवा अख्तियार कर लेंगे और आपकी जिंदगी के अंदर क्या करेगी, उसी तरह की गालियां आ जाएंगी। क्योंकि पौलुस रसूल फरमाता है, पहला करंथियों 15 बाब उसकी 33वीं आयत के अंदर, बुरी सोहबतें अच्छी आदतों को बिगाड़ देती है। सो देखिए, खुदा के कलाम ने वजाहत कर दी कि बुरी सोहबतें अच्छी आदतों को बिगाड़ देती है। इसीलिए तो वो कहता है कि ऐसे लोगों के साथ खाना तक मत खाओ, क्योंकि अगर आप गालम गलोज करने वाले शख्स के साथ उठे बैठेंगे, रफाकत शराकत रखेंगे, तो ऐसा शख्स क्या करेगा, आपको नापाक कर देगा, और नापाक शख्स क्या है, कभी भी खुदा की बादशाहत का वारिस नहीं ठहरेगा। हालेलुया। उसके बाद दूसरी चीज हम देखेंगे कि गाली देने वाला शख्स खुदा की बादशाहत में दाखिल नहीं हो सकता। गाली देने वाला शख्स जो हमेशा गालम गलोच करता है, जिसके मुंह में हमेशा गाली रहती है, खुदा का कलाम फरमाता है, पहला करंथियों 6 बाब उसकी 9 और 10 आयत के अंदर, क्या तुम नहीं जानते कि बदकार खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे, ना हरामकार, ना बुत परस्त, जनाकार, ना अयाश, ना चोर, ना लालची, ना शराबी, ना गाली बकने वाला। हालेलुया। देखिए कितनी खूबसूरत तालीम खुदा का बंदा मुकद्दस पौलुस रसूल फरमाता है कि ऐसे जितने भी लोग हैं, और जिनके अंदर, चूंकि गाली हमारा आज मरकजी मौजू है, वो वजाहत से फरमाता है कि गाली बकने वाला शख्स कभी भी खुदा की बादशाहत के अंदर दाखिल नहीं होगा। मैं इस वक्त, हम लोग लाइव जा रहे हैं, मैं तस्करा नहीं करना चाहता, गैर अक़वाम में से बहुत सारे मैंने ऐसे लोगों को देखा है कि जो अपने मजहब की भी मुनादी करते हैं, और साथ ही साथ अगर आप उनकी प्राइवेट गुफ्तगू देखें या उनके बहुत सारे वीडियो लिंक सरमज या उनके पैगाम देखें, तो वो इतनी आम और स्लैंग लैंग्वेज यूज करते हैं कि कोई भी साहिब हैसियत या इज्जतदार शख्स जो है वो उनकी बातों को सुन नहीं सकता। इसीलिए खुदा का कलाम वजाहत से फरमाता है कि गाली देने वाला शख्स खुदा की नज़र में नापाक है, और ऐसा शख्स कभी भी खुदा की बादशाहत के अंदर दाखिल नहीं हो सकता। अब देखिए, आदत तो ये पड़ गई कि लोगों को, कुछ को फैमिली से पड़ जाती है, कुछ को माशरे की जो उतार चढ़ाव या उनकी जो सेटिंग्स होती हैं, जो उनका जो रवैये होते हैं, वहां से उन चीज़ों को अडॉप्ट कर लेते हैं। लेकिन अब इन आदात से, इन बुरी रविशों से, इस गाली जैसी लानत से किस तरह छुटकारा पाया जाए? सो उसकी पहली दलील हमें खुदा के कलाम में से मिलती है कि क्या करें, हम खुद के अंदर क्या रखें, बर्दाश्त रखें। बर्दाश्त एक ऐसी चीज है कि जो बड़े बड़े गुनाहों से हमें क्या करती है, बचा देती है। अगर हमारे अंदर बर्दाश्त होगी, अगर कोई हमें सामने से गाली देता है, और अगर हमारे अंदर मसीह जैसी बर्दाश्त होगी, तो यकीनन हम क्या करेंगे, अपने गुस्से को क्या करेंगे, हम पी जाएंगे, हम उसे जब्त कर लेंगे। लेकिन अगर उस तालीम का हमारे पर कोई असर ना होगा, तो हम भी बदले में क्या देंगे, उसे एक के बजाय 2 गालियां देंगे। इसीलिए उसका बंदा मुकद्दस पतरस रसूल फरमाता है, पहला पतरस 3 बाब उसकी 9वीं आयत के अंदर, बदी के एवज बदी ना करो और गाली के बदले गाली, बल्कि इसके एवज बरकत चाहो, क्योंकि तुम बरकत के वारिस होने के लिए बुलाए गए हो। हालेलुया। यानी कि अगर कोई शख्स, गो कि ये तालीम थोड़ी मुश्किल है, नामुमकिन नहीं, थोड़ी मुश्किल तो तालीम है, क्योंकि जाहिर बात है जब किसी इंसान की दिल आज़ारी कोई करता है, अगर कोई आगे से हमें आकर हमारी इज्जत को
हालेलुया। इसीलिए उसका बंदा मुकद्दस पत्र रसूल फरमाता है कि बदी के बस बदी ना करो और गाली के बदले गाली ना, बल्कि इसके बस क्या चाहो, बरकत चाहो। खुदा का कलाम इस बात की वजाहत करता है कि अगर कोई आपकी दिलदारी करे तो उसके लिए क्या चाहो, बरकत चाहो। सिस्टर्स दोनों वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर रहती है, मगरबी ममालिक के अंदर रहती है, और यहाँ पर एक चीज बहुत आम है और बड़ी खूबसूरत है कि जब भी कोई शख्स किसी दूसरे शख्स को मिलता है और जब वो एक दूसरे को टाइम विश करते हैं, तो ये बात आम वहां पर सुनी गई है, या तजर्बे की बुनियाद पर इसे देखा गया कि वहां पर आम लोग एक दूसरे को क्या कहते हैं, गॉड ब्लेस यू, खुदा आपको क्या दे, बरकत दे। इस चीज को जहन में रखें कि जब आपके मुंह से किसी के लिए बरकत निकलेगी, सबसे पहले तो आप खुद बाबरकत होंगे और उसके बाद जो शख्स के लिए आप बरकत चाहेंगे, खुदा उससे भी बरकत देगा। हालेलुया। अगर कोई आपको गाली देता है तो उसके बस गाली मत दे, बल्कि उसके बस क्या चाहे, उस शख्स के लिए बरकत चाहे। खुदा का बंदा बुजुर्ग सुलेमान नबी क्या फरमाता है, मिसाल 25 बाब उसकी 21वीं आयत के अंदर, अगर तेरा दुश्मन भूखा हो तो उसे रोटी खिला, और अगर वो प्यासा हो तो उसे पानी पिला, क्योंकि तो उसके सर पर अंगारों का ढेर लगाएगा और खुदावन तुझको अजर देगा। हालेलुया। देखिए, ये जो तालीम है ये सिर्फ और सिर्फ हम मसीहियों के पास है। दुनिया की कौमों को आप देख लें कि जरा से उनको कोई बात करे, वो किस तरह तैश में आके और बड़े बड़े क्या करते हैं, नारे मारते हैं, रोडों के ऊपर सड़कों के ऊपर निकल जाते हैं और लोगों को क्या करते हैं, किस तरह ज़ुदोकोब करते हैं और किस तरह उनकी अमलाक का क्या करते हैं, नुकसान करते हैं। लेकिन खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि खुदा ने हमें जो इस खूबसूरत कलाम को हमारी जिंदगी में रखा है, ये खूबसूरत कलाम है, हमें इस बात की तलकीन करता है कि अगर कोई शख्स, आपका दुश्मन भी आपके सामने आ जाए, जिसने कभी आपका बहुत से बड़ा नुकसान क्यों ना किया हो, आप अपने दुश्मन के लिए क्या करें, रोटी लाएं, और अगर वो प्यासा हो तो उसे पानी पिलाएं, क्योंकि इस तरह करने से आप क्या करेंगे, उसके सर के ऊपर अंगारों का ढेर लगाएंगे और खुदावंद क्या करेगा, आपको इसका अजर देगा। और इसीलिए तो उसका कलाम फरमाता है, पहला करंथियों 4 बाब उसकी 12वीं आयत के अंदर, लोग बुरा कहते हैं हम दुआ देते हैं, वो सताते हैं हम सहते हैं। हालेलुया। कितना खूबसूरत कलाम है कि मुकद्दस पौलुस रसूल फरमाता है कि लोग बुरा कहते हैं हम दुआ देते हैं, वो सताते हैं हम सहते हैं। दुनिया की किसी कौम, किसी रंग, नस्ल, मजहब के पास ये तालीम नहीं, अगर है तो सिर्फ मसीहियों के पास है। जोरदार हालेलुया। और हम फख्र के साथ इस तालीम के ऊपर ईमान रखते हैं कि खुदा का शुक्र है कि खुदा ने अपने कलाम के वसीला से हमें इतनी बर्दाश्त बख्शी है, इतना सब्र बख्शा है कि जब बड़ी से बड़ी आफत, बड़ी से बड़ी मुसीबत भी हमारे ऊपर आ पड़ती है, हमारे मसीहा के खिलाफ भी लोग बहुत बहुत गलत अल्फाजों का तबादला करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ना सिर्फ मसीह खादमीन बल्कि मसीह ईमानदार और कलीसिया लोग भी क्या करते हैं, ऐसे लोगों के लिए, ऐसी कौम के लिए क्या करते हैं, बरकत चाहते हैं, क्योंकि हम क्या हैं, बरकत के वारिस होने के लिए बुलाए गए। इसीलिए तो रोमियो के खत के उसके 12वें बाब उसकी 14वीं आयत के अंदर पौलुस रसूल ये फरमाता है, रोमियो 12 बाब उसकी 14वीं आयत के अंदर, जो तुम्हें सताते हैं उनके वास्ते बरकत चाहो, लानत ना करो। हालेलुया। देखिए, कितनी सारी दलीलें खुदा के कलाम में से हमने आज सीखी बरकत के बारे में, कि जब कभी कोई शख्स आपके ऊपर लानत करे, आपको गालम गलोच दे, आपने उसके बरक्स, आपने उसके ऑपोजिट उसे गाली नहीं देनी, बल्कि उसके लिए क्या चाहनी है, आपने बरकत चाहनी। क्योंकि जब आप किसी के लिए बरकत चाहेंगे, सबसे पहले आप खुद बरकत पाएंगे और उसके बाद सुनने वाला भी क्या पाएगा, खुदा के कलाम के वसीला से क्या पाएगा, वो बरकत पाएगा। अब आखिरी चीज देखेंगे, हासिल कलाम क्या है। हासिल कलाम यही है कि खुदा यीशु मसीह के नक्शे कदम पर, जिस तरह उसने मुसीबतें सही, कोड़ों की मार सही, उसके मुंह के ऊपर थूका गया, उसे चांटे मारे गए, उसकी दाढ़ी को नोचा गया, उसकी पसली के अंदर नेजा मारा गया, कांटों का ताज उसके सर पर रखा गया, इतनी अजीतें सहने के बाद भी। और लूका 23 बाब के अंदर हम देखे थे कि किस तरह जो एक डाकू था उसने तानाजनी की, उसने कहा अगर तू खुदा का बेटा है तो हमें भी बचा और खुद भी बचा। लेकिन इतनी अजीतें, इतनी तकलीफें सहने के बावजूद भी खुदा यीशु मसीह ने क्या किया कि किसी शख्स के ऊपर खुदा यीशु मसीह ने किसी तरीके का कोई सख्त अल्फाज उनके लिए नहीं निकाला, बल्कि इसके बस क्या फरमाता है खुदा का कलाम, पहला पतरस 2 बाब उसकी 21वीं आयत के अंदर, पहला पतरस 2:21 के अंदर, और तुम इसीलिए बुलाए गए हो क्योंकि मसीह भी तुम्हारे वास्ते दुख उठाकर तुम्हें एक नमूना देगा। हालेलुया। देखिए, मैंने क्या आपको फरमाया कि यीशु मसीह के नक्शे कदम पर चले,
اور پترس رسول کیا فرما رہا ہے؟ اور تم اسی لیے بلائے گئے ہو کیونکہ مسیح بھی تمہارے واسطے دکھ اٹھا کر تمہیں ایک نمونہ دے گیا تاکہ اس کے نقش قدم پر چلو۔ نہ اس نے گناہ کیا اور نہ اس کے منہ سے کوئی مکر کی بات نکلی، نہ وہ گالیاں کھا کر گالی دیتا تھا اور نہ دکھ پا کر کسی کو دمکاتا تھا۔ زوردار ہلیلویا۔ دیکھیں کتنی خوبصورت تعلیم ہے، کتنی خوبصورت دلیل خدا کے کلام میں سے ملتی ہے۔ پترس رسول کتنی وضاحت سے فرماتا ہے کہ مسیح کے بارے میں، ہمارے مسیح کے بارے میں۔ وہ کہتا ہے کہ اس کے نقش قدم پر چلو، جس طرح وہ کرتا تھا اس کے نقش قدم پر چلو اور اس جیسی تعلیم کیا ہے پاؤ۔ جب اس جیسی تعلیم پاؤ گے تو آپ کیا کرو گے؟ خدا کی نظر میں بھی مبارک ٹھہرو گے اور دنیا کی نظر میں بھی مبارک ٹھہرو گے۔ سو حاصل کلام یہی ہے، جہاں تک ہو سکتا ہے اس پیغام کو دنیا کے طول و عرض تک پھیلائیں اور لوگوں کو بتائیں کہ ہم مسیح ایماندار جو پیدا ہوئے ہیں وہ صرف اور صرف آپ کو برکت دینے کے لیے۔ آپ ہمارے لیے چاہے جتنی مرضی بد دعائیں کریں، جتنی مرضی آپ ہمیں گالیاں دیں، لیکن ہم مسیح دن اور رات آپ کے لیے برکت چاہیں گے، کیونکہ ہم برکت کے وارث ہونے کے لیے بلائیں گے اور ہم مسیح کے پیروکار ہیں، ہم اس کے نقش قدم پر چلتے ہیں، کیونکہ جب اس نے گالیاں کھا کر گالی نہیں دی اور دکھ پا کر کسی کو نہیں دھمکایا تو ہم بھی اس کے لیے پالک بیٹے اور بیٹیاں ہیں، ہم بھی اسی کی تعلیم پر چلیں گے۔ اور چاہے کچھ بھی ہو جائے، جتنی مرضی دکھ تکلیفیں آئیں، جتنی مرضی ایذا رسائیاں ہمیں برداشت کرنی پڑے، ہم کبھی بھی اپنے منہ سے کچھ کسی کو گالی نہیں دیں گے، کسی کے لیے کوئی بدی نہیں کریں گے، بلکہ ہمیشہ کیا کریں گے؟ دوسرے کے لیے دعائیں خیر کریں گے اور دوسرے کے لیے برکت چاہیں گے۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو بڑی برکت دے، آمین۔ آمین۔ ہم زوردار تعلیم بجائیں گے خدا ان کے اس خوبصورت کلام کے لیے، آمین اور آمین خدا کی ہم شکر گزاری کریں گے۔ بے شک آمین۔ خدا کا کلام ہماری رہنمائی کرتا ہے، اور ہم اس بات میں ہمیں ہاللویہ۔ یہ بہت ہی سینسٹیو ہونا چاہیے کہ ہم کیا سنتے ہیں اور ہم کیا بولتے ہیں، کیونکہ ہر ایک بات جو آدمی کے منہ سے نکلتی ہے، ہر ایک نکمی بات جو انسان کے یا آدمی کے منہ سے نکلتی ہے، اسے مجرم ٹھہراتی ہے۔ اور خدا کا کلام سچا ہے اور پرتاثیر کلام ہے، اور خدا کا کلام اٹل ہے، وہ ٹل نہیں سکتا۔ اس لیے جو کچھ خدا کے کلام میں لکھا ہے وہ ضرور پورا ہوگا، اور ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کیونکہ خدا کے پاک روح کے بغیر جو ہے ہم ان ساری انسانی جو سرشت ہے، جو گناہ کی سرشت ہے، جو دکھ، بدخواہی اور گالی بکنا اور یہ ساری چیزیں، یہ ساری نجاستیں، ہم اس وقت تک ہم ان سے نجات نہیں پا سکتے جب تک خدا کا روح ہمارے اندر نہیں آتا۔ خدا کا روح ہماری مدد و رہنمائی کرتا ہے، وہ ہمیں جو ہے ان ساری نجاستوں سے پاک اور صاف کرتا ہے، وہ ہمیں خدا میں بڑھنے میں مدد دیتا ہے، وہ ہمیں حلیم بناتا ہے، وہ ہمیں عاجز بناتا ہے، وہ ہمیں لعنت کے بدلے برکت دینا سکھاتا ہے۔ ہم برکت کے وارث ہونے کے لیے بلائے گئے ہیں، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہم ان ساری لعنتوں سے خود بھی بچیں اور دوسروں کو بھی بچائیں۔ تو آئیے ہم اس کلام کے لیے ہم دعا کریں گے۔ تو میں چاہوں گی کہ سسٹر نصرت جو ہم اس خوبصورت کلام کے لیے دعا کریں۔ قدوس قدوس نہایت مہربان باپ خدا، ہم تیرا شکر کرتے ہیں تیرے اس خوبصورت کلام کے لیے، تیرے منہ کی باتوں کے لیے، اے خدا کہ جو تیرے بندہ کے وسیلہ سے ہم نے سنی ہے خدا، اس سے ہم نے بڑی برکت حاصل کیا ہے خدا، تاکہ ہم روح سے چلیں نہ کہ جسم سے چلیں، کیونکہ جسم ہمیں ہر وقت خود تجھ سے دور رکھنے کی کوشش کرتا ہے۔ جب ہم جسم میں چلتے ہیں خدا تو ہمیں روح قدس میں چلنا ہے، جس میں آئے جو ہمیں ہمیں پاکیزگی کا روح عطا کرتا ہے، ہمارے باتوں، خیالوں، کاموں کو بھی وہ ہمیں بتاتا ہے کہ ہمیں کس طرح کرنا ہے خدا۔ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں خدا، کیونکہ تو نے کہا ہے کہ ایک چشمے سے دو طرح کا پانی نہیں بہ سکتا، یا اس سے کھارا بہے گا یا میٹھا بہے گا۔ تو آئے خدا تو چاہتا ہے کہ ہم اپنے منہ سے میٹھا پانی بہائیں، تاکہ آئے خدا ہم تیری راست بازی میں بڑھتے جائیں اور تیری راست باز کہلائیں۔ آئے خدا تیرا شکر ادا کرتی ہوں، تیرے بندہ کے لیے بڑی برکت چاہتی ہوں۔ اے خدا جس طرح تو نے اس کو جو اے خدا انہوں نے کلام بیان کیا، اے خدا تیرے روح القدس کے وسیلہ سے، اے خدا تو میں نے تو اس طرح اس کو اپنے پاک روح سے بھرے رکھ کر اس کو اے خدا اپنے کلام کی اور گہرائیوں میں لے کر جا، تاکہ وہ تیرے کلام کو سمجھ کر دوسروں کے لیے بیان کرے، تاکہ دوسرے سے برکت پائے۔ اے خدا جبکہ ہم آخری دنوں میں جا رہے ہیں خدا، تو یہ ٹائم ہے کہ ہم جتنا
तेरे में बढ़ सके आए खुदाम, हमारे लिए उतना कम है खुदाम। तो इसी तरह मैं अपनी रासबाजी में कायम रखा है खुदाम, और अपनी मुंह की मिट्टी बातें हमें इसी तरह बताता, अपने बंदों के वसीले से बताता कि हम उसके बरकत पाए और 100 गुना फल लेकर आए हैं खुदाम। और हम सबने इससे बड़ी बरकत पाई। हम चाहते हैं कि जितने भी इस कलाम को सुने वो इससे बरकत हासिल करें आए खुदाम, ताकि वो अपनी जिंदगी को तेरे रास्तों पर ला सके आए खुदाम, ताकि वो भी तेरी रासबाजी में शामिल रहे आए खुदाम। और इसी तरह हम सबको संभाल और अपने पाक रूह का मसा हम पर डाल, ताकि आए खुदाम हम तम सब तेरे रूह से चलते रहे आए खुदाम। तुझसे दुआ करते हैं खुदाम, तुझसे मिन्नत करते हैं कि तू हमारी इस सारी दुआ को सुन और कबूल कर, अपने प्यारे बेटे मसीह यीशु के नाम से, आमीन। आमीन आमीन।